बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ एजुकेशन। नाजरीन, आज की वीलॉग में हम बहुत ही इम्पोर्टेंट मौजू पे बहस करने वाले हैं और वो है न्यूट्रास्यूटिकल्स, तिब का नया दौर। आज की वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे न्यूट्रास्यूटिकल्स क्या होते हैं, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में न्यूट्रास्यूटिकल्स का किरदार क्या है और मरीज़ों की देखभाल में और मरीज़ों के इलाज में इसका क्या किरदार है। इसके अलावा हम ये देखेंगे कि जदीद दौर में यानी मॉडर्न मेडिसिन में न्यूट्रास्यूटिकल्स का मुस्तकबिल क्या है। और उसके बाद हम ये देखेंगे कि पाकिस्तान में न्यूट्रास्यूटिकल्स का मुस्तकबिल क्या है और हम इसको किस तरह देख सकते हैं और क्या पेशन गोई कर सकते हैं कि पाकिस्तान में न्यूट्रास्यूटिकल्स का मुस्तकबिल क्या है। इसके बाद हम एक बहुत ही अहम सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे और वो ये होगा कि अगर कोई शख्स फार्मा इंडस्ट्री ज्वाइन करना चाहता है तो एज अ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री उसके लिए बेहतर होगा या न्यूट्रास्यूटिकल इंडस्ट्री। तो इन तमाम पहलुओं का अहाता करेंगे हम आज की डिस्कशन में। तो मेरे साथ रहिएगा वीडियो के आखिर तक ताकि हम जान सकें कि न्यूट्रास्यूटिकल्स ये क्यों इतने इम्पोर्टेंट हो रहे हैं और इसका मुस्तकबिल दुनिया में और पाकिस्तान में क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह के मैंने इंट्रो में कहा कि आज का मौजू है न्यूट्रास्यूटिकल्स क्या हैं और ये हमारी सेहत और तिब में क्यों अहम हो गए हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं बुनियादी सवाल से कि न्यूट्रास्यूटिकल्स क्या होते हैं, आखिर ये है क्या चीज़। तो नाजरीन, जान लीजिए कि न्यूट्रास्यूटिकल्स दो अल्फाज का मजमुआ है, न्यूट्रिशन यानी ग़िज़ा और फार्मास्यूटिकल्स यानी दवाएं। तो ये दो अल्फाज से बना है, न्यूट्रिशन और फार्मास्यूटिकल्स यानी ग़िज़ा और दवाइयाँ। ये वो ग़िज़ाई अज्जा या सप्लीमेंट्स हैं जो सिर्फ ग़िज़ाइयत ही नहीं बल्कि इजाफ़ी तिबी फ़वाइद भी फ़राहम करते हैं। मसलन विटामिन्स और मिनरल्स जैसे विटामिन डी और जिंक। इसके अलावा जड़ी बूटियाँ जैसे हल्दी, लहसुन और जिनसिंग। इसके बाद प्रोबायोटिक्स जैसे दही में मौजूदा जिंदा बैक्टीरिया। इसके अलावा ओमेगा 3 फैटी एसिड्स जो कि मछली के तेल में पाई जाती है। जान लीजिएगा कि न्यूट्रास्यूटिकल्स मुकम्मल दवाएं नहीं लेकिन सेहत की हिफाजत, बीमारी की रोकथाम और इलाज में मददगार साबित होती हैं। तो ये इनका रोल है कि ये खुद तो दवाइयाँ नहीं हैं लेकिन सेहत की हिफाजत, बीमारी की रोकथाम और इलाज में मददगार साबित होती हैं। अब एक और अहम सवाल, न्यूट्रास्यूटिकल्स का फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में क्या किरदार है या ये क्या किरदार निभा सकते हैं। फार्मा कंपनियां न्यूट्रास्यूटिकल्स पर ज़्यादा तवज्जो दे रही हैं और उन्होंने ज़्यादा तवज्जो देनी शुरू की है क्योंकि हम जानते हैं कि लोग बीमारी का इंतज़ार नहीं करते, पेश की हिफाजत चाहते हैं। यानी लोग चाहते हैं कि हम बीमारी से बचे रहें। ये कॉन्सेप्ट है। पहले लोग जब बीमार होते थे तो डॉक्टर के पास जाते थे। अब लोगों में शऊर आ गया है कि बीमारी पैदा होने से पहले इसका तदारुक किया जाए, इससे बचाव कर लिया जाए। इसके अलावा दूसरी वजह कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज न्यूट्रास्यूटिकल्स पे क्यों तवज्जो ज़्यादा दे रही हैं, वो ये है कि सेहतमंद लोग भी सप्लीमेंट्स लेते हैं और सप्लीमेंट्स चाहते हैं। तो एक दूसरी बड़ी वजह है। इसके अलावा ये कि न्यूट्रास्यूटिकल्स पर दवाइयों की तरह सख्त कानून नहीं होता, यानी इसको बनाना, इसको मार्केट करना निस्बतन आसान है।
न्यूट्रोसिटिकल्स की मार्केट बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। इवन अमेरिका में ये इंडस्ट्री तकरीबन $400 बिलियन से ज़ायद की है। पूरी दुनिया की तो बात ही क्या करने। इसलिए अब ज़्यादातर फार्मा कंपनियां दवाएं और न्यूट्रोसिटिकल्स दोनों बेचती हैं, दोनों बनाती हैं और दोनों बेचती हैं। एक और इम्पॉर्टेंट सवाल कि मरीजों की देखभाल में न्यूट्रोसिटिकल्स का किरदार क्या है। तो नाजरीन जान लीजिए कि न्यूट्रोस्यूटिकल्स अब मरीजों की देखभाल में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। और इनका किरदार दो तरीके का है। एक तो यह है कि हिफाजती किरदार यानी बीमारी से पहले हिफाजत, और दूसरा बीमारी के दौरान। अगर हम देखें इसके रोल को, जो बीमारी से पहले या हिफाजती रोल है, तो मिसालों के तौर पर एंटीऑक्सीडेंट्स इन न्यूट्रोस्यूटिकल्स में जो पाए जाते हैं, जो कि कैंसर के खतरात कम करते हैं। इसके अलावा कैल्शियम और विटामिन डी ये हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। इसके अलावा ओमेगा 3 ये दिल को सेहतमंद रखता है। तो ये मुख्तलिफ किस्म के इनके रोल हैं जो कि हिफाजती रोल गिनवाए जा सकते हैं। इसके बाद बीमारी के दौरान भी इनसे मदद ली जाती है। मसलन ग्लूकोजामीन जो कि जोड़ों के दर्द में मुफीद है। फिर प्रोबायोटिक्स ये मैदे की बीमारियों में मदद देते हैं। इसके अलावा CoQ10 जो कि दिल की कमज़ोरी में तवानाई बढ़ाता है। तो ये न्यूट्रोस्यूटिकल्स ये आम तौर पर दवाइयों के साथ इस्तेमाल होते हैं, ये उनका मुतबादिल नहीं होते। तो जान लीजिए, और ये आप इसमें कोई शुबा नहीं होना चाहिए कि ये दवाइयों का बदल तो नहीं, लेकिन दवाइयों के साथ जब इस्तेमाल करते हैं तो दवाइयों की अफादियत में इजाफा हो जाता है। अब एक और सवाल इसका जायजा लेते हैं कि जदीद दौर में यानी मॉडर्न मेडिसिन में न्यूट्रोस्यूटिकल्स का मुस्तकबिल हम क्या देखते हैं। तो मेरे नज़दीक जदीद दौर में न्यूट्रोस्यूटिकल्स का मुस्तकबिल रोशन है। और मैं क्यों कहता हूँ, इसलिए कि न्यूट्रोस्यूटिकल्स जो आपको मौके मुहैया करती है, एक तो ये कि ये शख्सी न्यूट्रोस्यूटिकल्स यानी हर फर्द के जिस्मानी और जिन्याती तज्ज़िये पर मबनी, तो ये हम इसको इंडिविजुअलाइज कर सकते हैं। इसके अलावा डिजिटल एप्स हैं जो कि हर कोई इस्तेमाल करता है, जो कि आपकी ग़िज़ा और सप्लीमेंट्स को मॉनिटर करते हैं। यानी आजकल ऐसे एप्स आई हैं सेलुलर फ़ोन पे, मोबाइल फ़ोन्स पे, जो आपको बताते हैं कि आप में किस चीज़ की कमी है, किसकी नहीं है, क्या न्यूट्रिशन आपको चाहिए, क्या नहीं चाहिए। तो ये एप्स ये आम बंदे के दस्तरस में पहुंच गए हैं, इसलिए उनको न्यूट्रोसिटिकल्स का शऊर भी ज़्यादा हो गया है। इसके अलावा हाइब्रिड फार्मूले भी अवेलेबल हैं मार्केट में, जिसमें दवाई यानी फार्मास्यूटिकल और कुदरती अज़ा यानी न्यूट्रोसिटिकल्स का मिलाप है, और ये दोनों की कॉम्बिनेशन है। इसके अलावा एक और वजह जो मैं कहता हूँ कि इन न्यूट्रोसिटिकल्स का मुस्तकबिल ताबनाक है, रोशन है, वो ये है कि अब सेहत आमा की हिकमत अमलियाँ, अब हुकूमत की तरफ से सप्लीमेंट्स की हौसला अफजाई हो रही है। इसके अलावा अब मयारी कानून भी बन रहे हैं कि जिसमें जाली या नुकसानदेह प्रोडक्ट से बचा जा सकेगा। लिहाजा अब इस पे अवाम का एतबार, अवाम का एतमाद ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाएगा। इस वजह से मैं कहता हूँ कि मॉडर्न मेडिसिन में न्यूट्रोसिटिकल्स का मुस्तकबिल काफ़ी ताबनाक है और रोशन है। अब देखते हैं एक और सवाल जो कि जहन में आता है कि पाकिस्तान में न्यूट्रोसिटिकल्स का मुस्तकबिल क्या है, यानी पाकिस्तान में हम इसको कैसे देखते हैं। तो मैं कहूँगा कि पाकिस्तान में न्यूट्रोसिटिकल्स का मैदान अभी तरक्की के इब्तदाई मराहल में है, ये हम जानता हूँ। जब हम बाहर जाते हैं यूरोप, अमेरिका, तो वहाँ पे न्यूट्रोसिटिकल्स के पूरे शेल्फ बने होते हैं, और आपको क्योंकि बाहर यही है कि आपको विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ड्रग नहीं मिलती, लेकिन ये ड्रग्स, ये सप्लीमेंट्स आपको विदाउट प्रिस्क्रिप्शन मिल जाती हैं। तो लेकिन पाकिस्तान में जिस तरह के मैंने कहा कि न्यूट्रोसिटिकल्स का मैदान अभी तरक्की के इब्तदाई मराहल में है, मगर इसमें इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। और मैं क्यों कहता हूँ, एक इसलिए कि एक तो अवामी आगाही में इजाफा हुआ है। मरीज़ अब बीमारी के इलाज से ज़्यादा बीमारी की रोकथाम
اور قدرتی علاج میں دلچسپی لے رہے ہیں اور انہوں نے لینا شروع کیا ہے، اور اس میں سوشل میڈیا کا کافی رول ہے، مختلف قسم کے ایپس کا کافی رول ہے۔ اس کے علاوہ امراض کی بدلتی ہوئی نوعیت بھی نیوٹراسیوٹیکلز کے مستقبل کو پاکستان میں زیادہ بہتر بنا رہی ہے۔ جب ذیابیطیس، دل کی بیماریاں اور موٹاپا تیزی سے بڑھ رہے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں انہوں نے وبا کی صورت اختیار کی ہوئی ہے، تو نیوٹراسیوٹیکلز ایک مددگار یعنی سپورٹیو کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ایک اور بات جو کہ ایک یونیک ہے فیچر ہے، حلال سرٹیفائیڈ سپلیمنٹس۔ پاکستان کے پاس یہ منفرد موقع ہے میرے خیال میں کہ وہ حلال نیوٹراسیوٹیکلز کے میدان میں عالمی رہنما بنے اور دنیا کو ایکسپورٹ کرے، اسپیشلی اسلامی ممالک کو۔ اس کے علاوہ ایک اور جو امپورٹنٹ وجہ ہے جو میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں نیوٹراسیوٹیکلز کا مستقبل بڑا تابناک ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان میں مقامی جڑی بوٹیوں کا بے انتہا خزانہ ہے۔ ہم اندازہ نہیں لگا سکتے کتنا بڑا خزانہ ہمارے پاس موجود ہے۔ ہمارے ملک میں اسپریگس، کلونجی، نیم، موری ناگا اور ہلدی جیسی قیمتی جڑی بوٹیاں موجود ہیں جنہیں معیاری نیوٹراسیوٹیکلز مصنوعات میں ڈالا جا سکتا ہے اور مارکیٹ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے پاس برآمدی یعنی ایکسپورٹ اپرچونٹیز بھی کافی زیادہ ہیں، اگر ہم معیار، لیب ٹیسٹنگ اور برانڈنگ پر توجہ دیں تو پاکستان علاقائی اور عالمی سطح پر نیوٹراسیوٹیکلز برآمد کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی بات ہے کہ ڈریپ یعنی ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان نیوٹراسیوٹیکل کے ضابطے کے لیے مخصوص پالیسی تیار کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے اسٹینڈرڈائزیشن کو ہم دیکھیں گے۔ تو اگر میں کہوں کہ ان تمام فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے پاکستان میں نیوٹراسیوٹیکلز کا مستقبل معیاری تحقیق، انوویشن یعنی اختراع اور عوامی و نجی شرکت میں پوشیدہ ہے، اور میں دیکھتا ہوں کہ پاکستان میں نیوٹراسیوٹیکلز ایک کافی آگے جائے گا اور کافی ترقی کرے گا۔ اب ایک اور سوال جو کہ عموماً مجھ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور یہ ایکسپیکٹ کریں گے میرے اسپیشلی ینگ جو ہمارے پروفیشنلز ہیں، کیونکہ میرے دونوں نیوٹراسیوٹیکل انڈسٹری اور فارماسیوٹیکل انڈسٹری دونوں کے ساتھ میرا انٹریکشن ہوتا ہے، تو یہ چیز کہ کیریئر کے مواقع کس چیز میں بہتر ہیں، نیوٹراسیوٹیکلز میں یا فارماسیوٹیکلز میں؟ یہ ایک عملی سوال ہے اور اس کا جواب میں دینے کی کوشش کروں گا۔ اگر آپ ایک نوجوان پروفیشنل ہیں تو کس صنعت کا انتخاب کریں، نیوٹراسیوٹیکلز یا فارماسیوٹیکلز؟ اور عموماً مجھ سے بہت سارے فارما فرینڈز بھی یہ پوچھ لیتے ہیں کہ سر ہمیں نیوٹراسیوٹیکلز میں رہنا چاہیے یا فارماسیوٹیکل کی طرف جانا چاہیے، یا فارماسیوٹیکل میں رہنا کو چھوڑ کے نیوٹراسیوٹیکل میں جانا چاہیے؟ تو عموماً مجھ سے پوچھا جاتا ہے، یا کچھ ایسے ینگ گریجویٹس کوالیفائڈ وہ بھی پوچھ لیتے ہیں کہ سر ہم کس انڈسٹری میں چلے جائیں یا کس گروپ میں چلے جائیں؟ تو کچھ پوائنٹس ہیں جو فارماسیوٹیکل انڈسٹری کے فیور میں جاتی ہیں، اور کچھ پوائنٹس ہیں جو کہ نیوٹراسیوٹیکل انڈسٹری کے فیور میں جاتی ہیں۔ وہ پوائنٹس یا فارماسیوٹیکل انڈسٹری کی طرف جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بہتر ہے، تو ایک تو یہ ہے کہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری یہ زیادہ منظم ہے اور اس میں سخت ضوابط ہیں، یعنی کافی ریگولیٹڈ ہے، تو اس پہ اعتماد عوام کا تھوڑا سا زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ یہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری تحقیق، ریسرچ اور ریگولیشن پر مبنی ہے، یعنی اس میں اگر آپ ریسرچ مالیکیول پہ لائیں گے اور پراپرلی ریگولیٹڈ ڈرگ پہ آئیں گے اور یہ ڈرگس کو ڈیل کرتا ہے، اس لیے یہاں پہ عوام کا اعتماد زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کیریئر رولز میں آپ یہاں پہ پروڈکشن کے طور پہ آ سکتے ہیں، کوالٹی کنٹرول میں آ سکتے ہیں، سیلز میں آ سکتے ہیں، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں آ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کے لیے جو تعلیم ضروری ہے وہ آپ کی فارمیسی، کیمسٹری یا بایو میڈیکل یہ آپ کی ہوگی، تو یہاں پہ آپ کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ کافی کمپٹیٹو ہے، لیکن آف کورس یہ ایک ٹریڈیشنل میدان ہے یا روایتی میدان ہے، تو اس میں وہی اصول چلتے ہیں جو موسٹلی رائج ہیں۔ اب کچھ ایسے پوائنٹس کہ یہ نیوٹراسیوٹیکل انڈسٹری کیوں بہتر ہے یا اس کا کیا اپر ہینڈ ہوتا ہے،
ایک تو یہ کہ یہ تیزی سے بڑھتی ہوئی انڈسٹری ہے اور زیادہ لچکدار ہے، یعنی اس میں مواقع کافی زیادہ ہیں۔ یہ مواقع نیوٹریشن اور ڈائٹیٹکس کے لیے زیادہ ہیں۔ اس کے علاوہ پروڈکٹ فارمولیشن اور ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں بھی نیوٹراسیوٹیکلس کے کافی مواقع اویلیبل ہیں۔ اس کے علاوہ ریگولیٹری افیئرز میں بھی آپ اس کو رول ادا کر سکتے ہیں، اور برانڈنگ اور مارکیٹنگ میں بھی آپ رول ادا کر سکتے ہیں۔ تو یہ تمام رول نیوٹراسیوٹیکل انڈسٹری میں آپ کے منتظر ہیں۔ کون سے افراد موزوں ہیں جو کہ نیوٹراسیوٹیکل انڈسٹری کو جوائن کریں؟ اس میں فارماسسٹ، ایون ڈاکٹرز، نیوٹریشنسٹس اور ہربلسٹ جو کہ جڑی بوٹیوں میں کے ماہر ہیں، اور فوڈ ٹیکنالوجسٹ، یہ تمام جتنے بھی یہ کوالیفائڈ لوگ ہیں، تو ان کے لیے نیوٹراسیوٹیکل انڈسٹری کے دروازے وہ اپنے لیے کھلے پائیں گے۔ تو یہ دونوں کے پلس پوائنٹس سمجھ لینے کے بعد ہم کس کو ترجیح دیں، یا آپ کو کس کو ترجیح دینی چاہیے، نیوٹراسیوٹیکلس کو یا فارماسیوٹیکلس کو؟ تو عرض کرتا چلوں، اگر آپ کو کلینکل انوویشن، ریگولیٹری سائنس اور منظم ماحول پسند ہے، میں دوبارہ سے کہتا ہوں، اگر آپ کو کلینکل انوویشن، ریگولیٹری سائنس اور منظم ماحول پسند ہے، تو فارماسیوٹیکل انڈسٹری آپ کے لیے بہتر ہے۔ ٹھیک ہے؟ اگر آپ قدرتی صحت، بیماری سے بچاؤ اور کاروباری سوچ کے شوقین ہیں، تو نیوٹراسیوٹیکلز آپ کے لیے زیادہ موزوں ہے۔ سمجھ آ گئی؟ لیکن یاد رکھیے گا، دونوں صنعتیں اہم ہیں، چاہے وہ فارماسیوٹیکل کی ہے یا نیوٹراسیوٹیکل کی ہے، اور مستقبل میں ممکن ہے، بلکہ میں دیکھتا ہوں کہ یہ ایک دوسرے کے قریب آ جائیں گے، یا یہاں تک کہ یہ آپس میں ضم بھی ہو جائیں گے۔ تو یہ، اور دیکھتے ہیں ہم آج کل کے بہت ساری ہائی ٹاپ لیول فارما انڈسٹریز یا فارما کمپنیاں، وہ فارماسیوٹیکلز اور نیوٹراسیوٹیکلز دونوں کو بناتی بھی ہیں اور مارکیٹ بھی کرتی ہیں۔ آخری بات، اگر میں خلاصہ پیش کروں آج کی ڈسکشن کا، تو میں یہ کہوں گا کہ نیوٹراسیوٹیکل غذا اور دوا کے درمیان پل کا رول ادا کرتے ہیں، یعنی دوا اور غذا کے درمیان یہ ایک پل ہے۔ یہ کوئی جادو کی گولیاں نہیں، یاد رکھیے گا، لیکن صحیح استعمال سے آپ اپنی صحت بہتر بناتے ہیں، بیماریوں سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، اور زندگی کے معیار کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ لہٰذا جب آپ اومیگا 3، ہلدی کیپسول یا پرو بایوٹک دہی کے بارے میں سنیں، تو سمجھ لیجئے کہ طب کا ایک نیا باب کھل چکا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو فائدہ مند لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہم مل کر مستقبل کی طب کو سمجھنے کا سفر جاری رکھیں گے۔ میں ڈاکٹر فاروقی اگلے ویلاگ تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔